अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, शायद आप ये बात जानते होंगे कि तरक्की की आड़ में साइंस आए रोज़ ऐसे ऐसे तजुर्बात कर रही है जिसका आम इंसान को इल्म हो जाए तो शायद तमाम इंसान साइंस की तरक्की को रोकने के लिए बड़ा कदम उठाने की कोशिश करें। ताहम ये निज़ाम कुदरत है कि ये सिलसिला जारी है। माजी में साइंस ने कुछ ऐसे ख़तरनाक तजुर्बात भी किए हैं कि अगर वो तजुर्बात फ़ेल हो जाते या खुदा न खास्ता किसी और वजह से इनमें कोई ख़राबी आ जाती तो पूरी दुनिया तबाह हो सकती थी। आज हम आपको ऐसे ही ख़तरनाक तजुर्बात के मुतालिक आगाही देने की कोशिश करेंगे। इंतहाई ख़तरनाक और इंसानियत की जान लेने वाले ये तजुर्बात क्यों और कैसे किए गए और इन तजुर्बात ने इंसानियत को फ़ायदा पहुँचाया या नुकसान, ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो नाज़रीन, चलते हैं आज के इस दिलचस्प टॉपिक की जानिब। नंबर 1 पर है द ट्रिनिटी टेस्ट। नाज़रीन इकरामी, 16 जुलाई 1945 की सुबह 5:29 पर दुनिया का सबसे पहला न्यूक्लियर बम इस्तेमाल किया गया। ये बम अमरीकी रियासत न्यू मैक्सिको के शहर सोकोरो के एक वीरान इलाके में फोड़ा गया। कहा जाता है कि जिस साइंसदान ने ये बम तैयार किया था वो ये चाहता था कि इस बम को इस्तेमाल ना किया जाए, क्योंकि इसका ख्याल था कि इससे निकलने वाली हाइड्रोजन गैस ज़मीन के एटमॉस्फेयर में मौजूद दीगर गैसों से रिएक्शन करके एक चेन बना देगी और यूं पूरी दुनिया के इंसान इसकी लपेट में आकर अपनी जान से हाथ धो सकते हैं। ताहम अमरीकी हुकूमत के दबाव पर यह हौलनाक और ख़तरनाक तजुर्बा किया गया। खुशकिस्मती से साइंसदानों के अंदाजे गलत निकले और किसी किस्म का चेन रिएक्शन ना हुआ। अलबत्ता दुनिया के इस पहले न्यूक्लियर बम को जैसे ही ज़मीन पर गिराया गया तो इसके फटने से 20 किलो टन का धमाका हुआ। इस धमाके के नतीजे में 2 मीटर गहरा और 10 मीटर चौड़ा गड्ढा ज़मीन में बन गया। इस धमाके के फटने से इतनी ज़्यादा रोशनी पैदा हुई कि आसपास के पहाड़ भी दिखाई न दिए, जबकि इस इलाके के करीब रहायशी कस्बे को इस धमाके ने इतनी गर्मी पहुंचाई जैसे वो कस्बा किसी तंदूर के ऐन वस्त में मौजूद हो। आप ये जानकर भी हैरान होंगे कि दुनिया के पहले न्यूक्लियर बम के फटने से ज़लज़ले की कैफियत पैदा हुई और 150 किलोमीटर के गोल दायरे में ज़मीन हिलकर रह गई, जबकि इस धमाके के बाद उठने वाले धुएं के बादलों को 12 किलोमीटर की दूरी तक देखा गया। इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज का हाइड्रोजन और न्यूक्लियर बम किस कदर ख़तरनाक हो सकता है। नंबर 2 पर हम बात करने वाले हैं कोला बोर होल की। नाज़रीन इकरामी, क्या आप जानते हैं कि ज़मीन में दुनिया का सबसे गहरा सुराख रूस में पाया जाता है, जिसे कोला सुपर डीप बोर होल कहा जाता है। ये नॉर्वे की सरहद के करीब रूसी इलाके मुरमांस्क में वाक़ है। अगरचे ये सुराख मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है, लेकिन इसके अंदर से चीखों जैसी खौफनाक आवाज़ों की वजह से ये जगह सियाहत का एक मरकज़ बन गई है। लोग यहाँ आकर इस उजड़े और गैराबाद मुकाम को हैरत और दिलचस्पी से देखते हैं, जहाँ लगभग 20 साल तक ज़मीन के अंदर खुदाई होती रही। फिर इस सुराख से अचानक चीखों की दिल दहला देने वाली आवाज़ें निकलना शुरू हो गईं, जिनकी रिकॉर्डिंग आपको यूट्यूब पर भी मिल सकती है। इन आवाज़ों के मुतालिक इलाके में तरह तरह की कहानियाँ मशहूर हैं। मुकामी लोगों का कहना है कि ये सुराख ज़मीन से दोज़ख में जाने का रास्ता है। इस होल का दहाना सिर्फ 9 इंच है। अगर इसे सील ना भी किया गया हो तो भी ये मुमकिनात में से नहीं है कि कोई शख्स इसके अंदर गिर सके। कोला सुपर डीप बोर होल की गहराई तकरीबन 7.5 मील है, यानी 12.25 किलोमीटर के लगभग। ज़मीन के अंदर इतनी गहराई तक पहुँचने में साइंसदानों और इंजीनियर्स को 20 साल का अरसा लगा, क्योंकि इस मुकाम पर ज़मीन के नीचे सख्त चट्टानें थीं जिनमें सुराख करना आसान नहीं था। दोस्तों, ये खालिस साइंसी प्रोजेक्ट था। इस मुकाम पर साइंसदान तेल या कोई कीमती धात तलाश नहीं कर रहे थे, बल्कि वो ये जानना चाहते थे कि ज़मीन के अंदर की साख्त कैसी है। अपने इस प्रोजेक्ट की तकमील के लिए साइंसदान तकरीबन 9 मील नीचे जाकर चट्टानों के नमूने इकट्ठा करना चाहते थे, लेकिन ये मंसूबा मुकम्मल ना हो सका। जब ड्रिल मशीन का नुकीला वर्मा 7.5 मील की गहराई में वाक़ चट्टान से टकराया तो इंजीनियर्स को महसूस हुआ कि अब मज़ीद नीचे जाना मुमकिन नहीं रहा। इस गहराई में मौजूद चट्टानें तकरीबन 3.25 अरब साल पहले की हालत में थीं। इस मुकाम का दर्जा हरारत 356 डिग्री फ़ारेनहाइट था, जो कि साइंसदानों के अंदाजे से तकरीबन दुगना था। इतने ज़्यादा दर्जा हरारत पर मज़ीद खुदाई करना इसलिए भी मुमकिन न रहा था कि स्टील के पाइप और वर्मे की नोक टेढ़ी होना शुरू हो गई थी।
صرف یہی نہیں بلکہ اس درجہ حرارت پر زیر زمین چٹانیں بھی چٹان جیسی نہیں رہی تھی، بلکہ پروجیکٹ کے سائنسدانوں کے بقول ان کا طرز عمل پلاسٹک جیسا ہو گیا تھا۔ یہ واقعہ ہے 1992 کا، جب سائنسدانوں نے 20 سال سے جاری کرۂ ارض کی تحقیق سے متعلق اس پروجیکٹ کو ختم کر کے اس مقام کو سیل کر دیا۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ اگر مزید اس سوراخ کو گہرا کیا جاتا تو زمین کا بیلنس بگڑ سکتا تھا یا پھر ایک تباہ کن زلزلہ زمین کو ختم کر سکتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس پروجیکٹ کو درمیان میں ہی روکنا پڑا۔ نمبر 3، سٹار فش پرائم۔ ناظرین اکرامی، زمین پر ایٹمی دھماکہ ہو تو اس کے کیا نتائج ہو سکتے ہیں؟ یہ منظر کشی تو آئے روز مختلف تحقیقات اور تجزیات کی صورت میں سامنے آتی رہتی ہے، لیکن اگر خلا میں ایٹمی دھماکہ کیا جائے تو کیا ہوگا؟ یہ وہ سوال ہے جو کئی سال قبل سائنسدانوں کے ذہن میں آیا، اور اس سوال کا جواب جاننے کے لیے سائنسدانوں نے ایک خطرناک تجربہ کیا جسے سٹار فش پرائم پروجیکٹ کہا جاتا ہے۔ اس منصوبے کے تحت 9 جولائی 1962 کے دن زمین سے 250 میل کی بلندی پر 1.4 میگا ٹن کے ایٹم بم کا دھماکہ کیا گیا۔ چونکہ خلا میں ہوا نہیں ہوتی، لہٰذا اس دھماکے کی وجہ سے خطرناک ویوز بھی پیدا نہ ہوئیں، جو کہ زمین پر پھٹنے والے ایٹم بم کا سب سے تباہ کن پہلو ہوتا ہے۔ اس تجربے سے حرارت اور روشنی کی بڑی مقدار خارج ہوئی، جس کے ساتھ گیما شعاعیں اور ایکس رے شعاعیں بھی خارج ہوئیں۔ اس دھماکے نے آسمان کو روشن کر دیا، جبکہ زمین پر بھی ہزاروں مربع کلومیٹر کے علاقے پر روشنی کے مرغولے نظر آئے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ خلا میں ایٹم بم کا دھماکہ کرنے سے اس سے نکلنے والے تابکار ذرات کی اکثریت بھی خلا میں ہی تباہ ہو جاتی ہے۔ اس دھماکے کے نتیجے میں خلا میں ایک طاقتور مقناطیسی فیلڈ بھی پیدا ہو جاتا ہے۔ الیکٹرو میگنیٹک پلس کہلانے والا یہ مقناطیسی فیلڈ چارج شدہ الیکٹرونوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ جب امریکہ نے خلا میں پہلا دھماکہ کیا تو اس کے نتیجے میں طاقتور الیکٹرون مقناطیسی فیلڈ نے امریکی ریاست ہوائی کے بڑے حصے میں بجلی کا نظام ناکارہ کر دیا تھا، جبکہ ریڈار اور نیویگیشن سسٹم بھی بند ہو گئے تھے، جس کے نتیجے میں الیکٹرونک کمیونیکیشن کا نظام ٹھپ ہو گیا تھا۔ سائنسدانوں نے اس دھماکے سے نتیجہ اخذ کیا کہ کسی ملک کے اوپر سینکڑوں میل کی بلندی پر ایٹمی دھماکہ کر کے اس کے مواصلاتی اور بجلی کے نظام کو ناکارہ کیا جا سکتا ہے۔ سٹار فش پرائم پروجیکٹ میں استعمال کیے گئے بم کا حجم 1.4 میگا ٹن تھا، مگر آج کل کے ایٹم بم اس سے کہیں زیادہ طاقتور ہیں۔ یعنی آج کے دور میں ایٹم بم کا دھماکہ زمین سے سینکڑوں میل کی بلندی پر بھی کیا جائے تو براہ راست نیچے واقع 1 سے زیادہ ممالک میں بجلی اور مواصلات کے نظام کو تباہ کیا جا سکتا ہے۔ 1950 اور 1960 کی دہائی میں خلا میں چند ایسے ایٹمی تجربات کیے جا چکے ہیں۔ اس کے برعکس 1945 اور 1998 کے درمیان زمین پر 2000 سے زائد ایٹمی تجربات کیے گئے ہیں۔ اگرچہ ان کے نقصانات کی نوعیت الگ ہے، لیکن ایٹمی دھماکہ زمین پر کیا جائے یا خلا میں، ہر صورت میں انسان کے لیے بے حد تباہ کن ثابت ہوتا ہے۔ 1962 میں بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا، لیکن زمین کا ایک بڑا حصہ اس دھماکے کے برے اثرات سے محفوظ رہا، جو کہ انسانیت کی ایک بڑی خوش قسمتی تصور کیا جاتا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر شیئر کیجیے گا اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے کومنٹس میں اپنی رائے ہم تک ضرور پہنچاتے رہا کریں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔